अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामाबाद अपडेट्स के साथ मैं असगर चौधरी आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। ईरान अमेरिका टाकरा दूसरा मरहला इस्लामाबाद टॉक्स का, हाँ, उसकी अपडेट्स के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। इस वक्त आज मंगल है और वक्त रात के 12:30 बज चुके हैं। इस्लामाबाद मुंतज़िर है मेहमानों का, और आज कभी इम्कान था कि जो एडवांस जो प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद हैं और ख़ुसूसी नुमाइंदे भी हैं, वो दोनों आज इस्लामाबाद पहुँचेंगे। लेकिन जब ईरानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान की जानब से कहा गया कि हम इस्लामाबाद नहीं जा रहे हैं, तो थोड़े से मामला तो क्या हो गए। उसके बाद कहाँ पर क्या राब्ते हुए, क्या अपडेट्स हैं इस्लामाबाद की, इस्लामाबाद का इस वक्त क्या हाल है, ये थोड़ा सा आपको अपडेट करेंगे। और कब जो वफूद है वो इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं, इस हवाले से आपको बता दें। तो सबसे पहले आपको बता दें कि इस्लामाबाद टॉक्स का ये जो दूसरा मरहला है, इस्लामाबाद में इसकी तैयारियां मुकम्मल हैं। और जो एडवांस टीमें थी जो अमेरिका की, वो इस्लामाबाद पहुंच चुकी हैं, और जिनमें से लॉजिस्टिक एंड स्पोर्ट्स जो था उनका सामान, स्पोर्टिंग स्टाफ भी सारा इस्लामाबाद अंदर पहुंच चुका है। और जो हमारे मुसद्दक़ा ज़राए हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि ईरान की भी जो एडवांस टीमें थी वो भी इस्लामाबाद पहुंच चुकी हैं। और इससे एक चीज़ तो बिल्कुल यहाँ है कि जो ये कहते थे कि अब ये मुज़ाकरात नहीं होंगे या डेडलॉक हो गया, बातचीत ख़त्म हो गई है, अब वो सारी सिर्फ बातें ही हैं। जो आज मंगल है, आज चूँकि रात है, कल दिन में जो वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका के, वो इस्लामाबाद उनके पहुंचने का कभी इम्कान है। साथ ही चूँकि ईरान का एक इशू जा रहा था, और ईरान जो बिलखसूस गुज़श्ता रात को जो शिप वाला मामला था, उसको लेके जो ईरान बहुत सख्त नाराज़ था, और उसका बड़ा सख्त इसके ऊपर एहतजाज भी था। और होना भी चाहिए, जब एक तरफ आपके मुज़ाकरात चल रहे हैं, तो यहाँ पर दो एतराफ़ से गलतियाँ थी। एक तो ज़ाहिर है कि जो ईरानी पासदारान इनकलाब है, उनकी जानब से एक दो बहरी शिप्स के ऊपर फायरिंग की गई। गो के वो हमारे दुश्मन मुल्क इंडिया की थी, लेकिन फिर भी वो तजारती शिप्स थी। और एक कहावत मशहूर है समुंदर के बारे में कि ज़मीन जो है वो तकसीम करती है और समुंदर जोड़ता है। तो जो जिस तरीके से अब तक रिपोर्टेड हो चुका है कि पहले उन शिप्स को इजाज़त दी गई, उसके बाद उन्हें रोका गया, फिर उनके ऊपर फायरिंग की गई। और ये एक जो कल वाक़या हुआ, उसके बाद जो जब नाकाबंदी करके रखी हुई है अमेरिकन फोर्सेस ने, जो और खलीज ओमान में तो जो ईरानी शिप था जो चाइना से गालबन आ रहा था, उसके ऊपर उसने कब्ज़ा किया, और जहाँ से ये सारा डेडलॉक हुआ है। जो पहले मुज़ाकरात भी थे उनके अंदर जो जब इस्लामाबाद के अंदर जो माहिदा ना हो सका, उसकी एक बड़ी वजह सिर्फ ये थी कि जो इज़राइल की जानब से लेबनान के ऊपर अटैक हो रहा था, और ईरान का ये मौक़िफ़ था कि ईरान ये जो जंगबंदी है, ये पहले कहा गया था कि जहाँ जहाँ पर जो उनकी अलाई फोर्सेस हैं वहाँ तक भी ये जंगबंदी होगी, और लेबनान उसमें सारे फ़हरिस्त था। और फिर उसके बाद आपने देख लिया कि पाकिस्तान की काबशों से जो है वो जो लेबनान और इज़राइल की जो जंगबंदी है वो भी 10 रोज़ा मुमकिन हुई, और अब उनके दरमियान भी ज़्यादा बातचीत का जो है सिलसिला अब वो शुरू हो गया है। अब जो इस्लामाबाद के बाखबर हल्के हैं, आज ख़ासा एक्टिव रहे हैं। हमारे वज़ीर दाखिला भी, वज़ीर ख़ारजा भी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान भी बड़े एक्टिव रहे। दोस्त ममालिक के साथ जो है वो राब्ते हुए हैं। सऊदी अरब को ऑन बोर्ड लिया गया है, कतर है, तुर्किया है, मिस्र है, चाइना है। ज़ाहिर है इनसे ये पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, और पाकिस्तान हमेशा ये पाकिस्तान की पुश्त के ऊपर खड़े होते हैं, और पाकिस्तान इन्हें हमेशा इस सारे मामले में ऑन बोर्ड लेता है। ये वाले मामलात थे। और उसके बाद अब जो हमें अब हमारे बड़े मुसद्दक़ा ज़राए ये बता रहे हैं कि ईरानी वफ़द जो है वो भी लाज़मी बात है, चूँकि कुछ सिक्योरिटी वजूहात हैं जिसकी वजह से एग्जैक्ट उनके वक्त का नहीं बताया जा सकता कि वो कितने बजे इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं, लेकिन वो भी इन मुज़ाकरात में शिरकत के लिए इस्लामाबाद पहुँचेंगे। जो इब्तदाई मसवदा है वो उसके ऊपर जो मुसद्दक़ा ज़राए ये बता रहे हैं कि दोनों फ़रीक़ैन का उसके ऊपर इत्तेफ़ाक हो चुका है। जो बड़ा मुतालबा था अमेरिका का एटमी प्रोग्राम यूरेनियम के हवाले से, और इसके जवाब में जो ईरान का मुतालबा था, ओके ठीक है कर लें, लेकिन फिर सारी पाबंदियाँ आप हमारे ऊपर से हटा दें। अब ये जो पाबंदियाँ हैं ये बड़ा एक टेक्निकल मामला है, चूँकि यूनाइटेड नेशन ने ये पाबंदियाँ लगाई हुई हैं, बाज़ इनमें से वहाँ पर लगी हुई हैं। तो एक प्रोसेस है, और उस प्रोसेस के बाद जो है वो ये पाबंदियाँ ख़त्म हो सकती हैं, और इसके लिए
جو گارنٹی ہے وہ ایک تو یہ مانگی جا رہی ہے کہ سب سے پہلے آپ جو امریکن کی اپنی پابندیاں ہیں وہ ختم کریں، اور پھر جو یونائٹڈ نیشن سے ہیں وہ پابندیاں ختم کریں، اور ساتھ ہی یہ جو ضمانت ہوگی دوبارہ ایران کے اوپر اٹیک نہ کرنے کی، اس کا جو گارنٹی ہے وہ امریکن کانگریس دے گی۔ یہ بڑا ایک اہم جو تھا اس کا ایران کا مطالبہ ہے۔ اب چونکہ اس میں درمیان میں دوست ممالک جو قوتیں ہیں وہ بھی پڑی ہیں، اب پاکستان کا یورپی یونین سے رابطہ ہوا ہے، کینیڈا سے رابطہ ہوا ہے، باقی ممالک کا جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں وہاں پر رابطہ ہوا ہے، تو اب اس پہ کوشش ہو رہی ہے اور دنیا اس کے اندر انوالو ہو چکی ہے۔ اور جو ایک بات یہ کی جا رہی تھی کہ ایران اب مذاکرات نہیں کرے گا، مذاکرات کی ٹیبل سے ایران اٹھ جائے گا، اب یہ ممکن نہیں ہے۔ دیکھیں آپ، صرف امریکہ اور ایران کے مذاکرات نہیں ہو رہے ہیں بلکہ ساتھ ساتھ پوری دنیا، اور پوری دنیا اس جنگ سے بڑی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ اس چیز کو ذرا بالکل اس پوائنٹ کو نوٹ رکھنا چاہیے کہ جو ایران اور امریکہ کی جنگ ہے، اس جنگ سے جو عالمی منڈی میں جو آئل پرائسز میں اضافہ ہوا ہے، جو سٹاک مارکیٹس کا نقصان ہوا ہے، دنیا کے تقریباً تمام ممالک کی جو آئل جو سٹاک مارکیٹس ہیں وہ بڑے شدید دباؤ کا شکار رہی ہیں، تو دنیا تو یہ چیز اس جنگ کو افورڈ ہی نہیں کر سکتی تھی، اور ظاہر ہے کہ اب بھی وہ افورڈ نہیں کر سکتی، اور پوری دنیا کی نظریں اس وقت اسلام آباد کے اوپر ہے۔ اسلام آباد ایکارڈ کی کامیابی کے لیے پوری دنیا اس وقت نہ صرف دعا گوا ہے بلکہ پوری دنیا اپنی تمام تائید جو ہے وہ پاکستان کو ان کی حاصل ہے۔ معاذ ہے اگر ہم کابل کی بات کریں، دلی یا تل ابیب کی بات کریں، تو یہ اگر تین جگہوں سے تائید نہیں ہے، لیکن باقی دنیا جو ہے وہ یہاں پر پاکستان کو اس سارے معاملے میں تائید حاصل ہے۔ اب جو ہمیں اپنے ذرائع یہ بتا رہے ہیں اسلام آباد کے اندر سیکیورٹی کے بالکل غیر معمولی انتظامات ہیں، فول پروف سیکیورٹی رکھی گئی ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، چونکہ انتہائی اہم معاملہ ہے، اس لیے جو پاکستان، اور جیسے آپ نے دیکھا تھا کہ اسلام آباد ٹاکس کے پہلے مرحلے کے اوپر بھی پاکستان کی بڑی فول پروف سیکیورٹی تھی، اور سارے معاملات انتہائی پرامن انداز میں جو اپنے منطقی انجام تک پہنچے تھے۔ اس مرتبہ بھی پاکستان نے سیکیورٹی کے ایسی انتظامات کر رکھے، اور شہر میں ہوتا ہے نا جب سیکیورٹی ہوتی ہے تو افراتفری ہوتی ہے، ایسا بھی کوئی معاملہ نہیں ہے، اسلام آباد بالکل پرسکون ہے، پرفضا ہے، اور خاص کر کے ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد جو ہے وہ پھولوں کا شہر ہے، تو اس وقت تو یہ دنیا کے امن کا شہر بننے جا رہا ہے، اس لیے اسلام آباد کے شہری بھی بڑے خوش ہیں، اور اب جو یہ کبھی امکان ہے کہ یہ منگل کو یہاں پر اسلام آباد پہنچیں گے، اور یہ جو مذاکرات کا دور ہے نا، یہ بدھ کو متوقع ہے کہ بدھ کو یہ مذاکرات کا دور اسلام آباد میں ہوگا۔ تمام میڈیا جو ہے وہ اس وقت بہت ایکٹیو ہے، بڑا ویجیلنس ہوا ہے، ایک ایک خبر کے اوپر نگاہ ہے ان کی، اور یہ پازیٹیو خبریں یہاں اسلام آباد سے جا رہی ہیں، اور پوری دنیا کے میڈیا کی یہ کوشش ہے کہ سب سے پہلی اور بڑی بریکنگ نیوز وہ جاری کرے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان دائمی امن کی ایک ڈیل سائن ہو چکی ہے، اور اگر یہ ڈیل سائن ہو جاتی ہے تو ایک کیا سرائی اسلام آباد میں یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس ڈیل پر دستخط کرنے کے لیے اسلام آباد یاترا پہ آئیں۔ تو اب تک کے لیے اتنی، مزید جو بھی اپڈیٹس ہوتی ہے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اصغر چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔